बहारों का मौसम। राइटर उम्मे ईमान फातिमा। सामने दीवार में लगी अलमारी के शीशे में दिखाई देने वाला अपना अक्स भी आज रानिया को अजनबी महसूस हो रहा था। गहरे सुर्ख रंग का आरूसी लिबास जिसे चंद घंटे पहले तक वो अपनी जिंदगी के हसीन तरीन ख्वाब की ताबीर समझ रही थी, अब उसी के वजूद पर किसी भारी बोझ की तरह पड़ा था। माथे पर सजा टीका, कानों में झूलते भारी झुमके, कलाइयों में खनकती सुर्ख चूड़ियां, मेहंदी से रंगे हाथ, सब कुछ एक मुकम्मल दुल्हन की तस्वीर पेश कर रहा था। मगर इस तस्वीर में खुशी का नामो निशान तक ना था। आंखों में ठहरी नमी, चेहरे पर फैली सर्दी और लबों की बेजान खामोशी इस तूफान की गवाही दे रही थी जो उसके अंदर बहपा था। और बिस्तर के एक किनारे पर सिमटी बैठी अपने मेहंदी लगे हाथों को तक रही थी, जैसे उनकी लकीरों में अपने मुस्तकबिल का कोई जवाब तलाश करना चाहती हो। मगर उसे वहां सिर्फ एक ऐसी जिंदगी दिखाई दे रही थी जिसका तस्वुर भी उसने कभी नहीं किया था। चंद घंटे पहले तक वो निकाह के बाद आने वाले दिनों के ख्वाब देख रही थी, अब वही निकाह उसे इस कमरे तक ले आया जहां उसे अपनी जिंदगी के सबसे खौफनाक शख्स का सामना करना था। कमरे में शब्बे दफाफ की रवायती आरइश का नामो निशान न था, न फूलों की महक, न रोशनियां, न बिस्तर पर बिखरी हुई पंखड़ियों की नुमाइश। सिर्फ मध्यम रोशनी, सारा फर्नीचर और एक ऐसी खामोशी जो रानिया के खौफ को मजीद गहरा कर रही थी। शायद कमरे को सजाने की जरूरत भी नहीं थी, क्योंकि यहाँ मोहब्बत के इंतजार में बैठे दो दिल नहीं थे। यहाँ दो ऐसे इंसान थे जिन्हें एक दूसरे के करीब लाने में जज्बात का नहीं, हालात का हाथ था। रानिया बार बार दरवाजे की तरफ देखती, फिर फौरन निगाहें झुका लेती। उसके जहन में एक ही सवाल गर्दिश कर रहा था कि जब इलियान इस दरवाजे से अंदर आएगा तो क्या होगा। वो इस ख्याल को झटकने की कोशिश करती, मगर इलियान की एक पुरानी तस्वीर उसके जहन में ऐसी सबक थी जिसे 10 साल भी मिटा नहीं सके थे। रानिया सिर्फ 14 साल की थी जब उसने पहली बार वो मंजर देखा। उस उम्र में इंसान दुनिया को मासूमियत की नजर से देखता है, उसे रिश्तों की पाचीदगियों, नियतों के अंधेरों और इंसानों के छुपे हुए चेहरों का अंदाजा कहाँ होता है। रानिया भी ऐसी ही नादान लड़की थी, मगर एक दिन उसकी आंखों ने ऐसा मंजर दिखा दिया जिसने उसकी मासूमियत को हमेशा के लिए उससे छीन लिया। वो चंद लम्हे आज भी उसकी याददाश्त में पूरी शिद्दत से जिंदा थे। उसे सिर्फ इतना समझ आया था कि सनिया के साथ कुछ बहुत गलत हुआ है। वो उस वक्त इतनी कम उम्र थी कि शायद उस वाक़या की तमाम संगीनी भी नहीं समझ सकती थी, मगर इतना ज़रूर जानती थी कि उसे खामोश नहीं रहना चाहिए। आखिरकार उसने सबके सामने वही कहा जो उसकी आंखों ने देखा था, मगर उसे कहाँ मालूम था कि बाद सच्चाइयाँ इंसान को सुकून देने की बजाय पूरी ज़िंदगी बेसुकूनी की तरह उसके साथ चलती हैं। उसके बताने के बाद घर की बुनियादें जैसे हिल गई थी। एक माँ अपने बेटे से दूर हो गई, रिश्तों में ऐसी दरार पड़ी जिसे वक्त भी ना भर सका, और एक आबाद घर आहिस्ता आहिस्ता खामोशी का आदी हो गया। रानिया ने कभी नहीं चाहा था कि उसके एक बयान के बाद इतना कुछ बिखर जाएगा, मगर वो 14 साल की लड़की थी। वो फैसलों के नताज कैसे समझ सकती थी। उसके लिए हकीकत सिर्फ इतनी थी कि उसने कुछ गलत होते देखा और उसे गलत कहने की हिम्मत की थी। 8 साल गुजर गए थे, फिर 2 साल पहले इलियान वापिस लौटा। वक्त ने उसके चेहरे की तमाम नरमियां छीन ली थी, शख्सियत में सख्ती आ गई थी, लहजे में सर्दपन उतर आया था। मगर उसे इलियान के चेहरे के पीछे वही माजी दिखाई देता था जिसने उसे बहसो खौफ में मुब्तला रखा था। आज की स्मृति इसके खौफ को एक नाकाबिले यकीन हकीकत बना दिया था। इलियान अब सिर्फ इसके माजी का एक किरदार नहीं था, वो उसका शोहर बन चुका था। अब इस रिश्ते से फरार मुमकिन नहीं था। उसने बेख्तियार आंखें बंद की तो जहन उसे दोबारा उसी शादी हॉल में ले गया, जहाँ कुछ देर पहले तक रोशनियों, कहकहों और मुबारकबादों का शोर था। निकाह की तैयारियां मुकम्मल हो चुकी थी कि अचानक उसके होने वाले शोहर ने सबके सामने निकाह से इनकार कर दिया। मैं इस लड़की से शादी नहीं कर सकता। इस एक जुमले के साथ जैसे पूरा हॉल खामोश हो गया। सैकड़ों नजरें एकदम दानिया की तरफ उठ गई। वो चंद लम्हों तक समझ ही नहीं सकी उसने क्या सुन लिया है। फिर अगले अल्फाज ने उसके पैरों तले से जमीन खींच ली। ये बदकिरदार है, जो लड़की 2 महीने पहले अगवा हो चुकी हो। खुदा जाने वहां उसके साथ क्या हुआ होगा। मैं अपनी ऐसी लड़की को अपनी बीवी का नाम नहीं दे सकता जिसकी पाकीज़गी ही मशकूक हो चुकी हो। उसके अल्फाज के साथ ऐसे बाकी दुनिया धुंधला गई। रानी अपनी जगह से उठकर उस शख्स के सामने जा खड़ी हुई। वो रोई, मिन्नतें की, उसे बेकसूर होने की दहाई दी और बार बार बताया कि उसे रास्ते से जबरदस्ती उठाया गया था। उसका अगवा होना उसका जुर्म नहीं था। उसने अपने माँ बाप के सामने हाथ जोड़े, अपनी माँ का दामन पकड़ कर यकीन दिलाया कि इसके साथ कोई ऐसी बात नहीं हुई जिसका इल्जाम उस पर लगाया जा रहा है। मगर शक शक जब दिलों में घर कर ले तो हकीकत की आवाज़ बहुत कमज़ोर पड़ जाती है। किसी ने ये सोचने की ज़हमत तक ना की कि एक लड़की का अगवा हो जाना आखिर उसका जुर्म कैसे बन सकता है। उस नाकर्दा जुर्म की सज़ा एक बदकिरदार इंसान से शादी कैसे हो सकती है।
दरअसल लोगों को हकीकत से ज़्यादा ख़ानदान की इज़्ज़त अज़ीज़ होती है। जब मुआशरे की ज़ुबानें औलाद के आंसू से ज़्यादा अहम हो जाए तो फैसले इंसाफ के मुताबिक नहीं होते। बिला आखिर उसके अपनों ने वो फैसला सुना दिया जिसने रानिया की ज़िंदगी हमेशा के लिए बदल दी। उसे इलियान के साथ निकाह के बंधन में बांध दिया गया, उसी इलियान के साथ जो उसके माजी का एक भयानक रूप था, जिस शख्स का सामना करना भी उसके लिए नाकाबिले बर्दाश्त था। आज वही उसका शोहर था। अचानक दरवाज़ा पूरी शिद्दत से खुला। रानिया एक झटके से बिस्तर से उठ खड़ी हुई। उसके हाथ बेख्तियार अपने लहंगे के दोनों कोनों को जकड़ के दरवाजे में इलियान खड़ा था। बुलंद कामत, मजबूत और रोबदार। स्याह लिबास में मलबूस उसका चेहरा नीम तारीखी में और भी सख्त दिखाई दे रहा था। चेहरे के नकूश पर कोई नुमाया तासुर नहीं था, मगर आंखों में मौजूद सुर्खी और वो खामोश निगाह रानिया के लिए काफी थी। एक लम्हे को उसे महसूस हुआ जैसे कमरे में घुटन भर गई। इलियान आहिस्ता आहिस्ता कदम बढ़ाता उसकी तरफ बढ़ने लगा। उसके कदमों की भारी आवाज कानों में साफ सुनाई दे रही थी। रानिया गैर शौरी तौर पर पीछे हटती गई, यहाँ तक कि उसकी पुश्त दीवार से जा लगी। अब उसके पीछे कोई रास्ता नहीं था। इलियान चंद कदम के फासले पर उठता खामोश निगाहों से देखने लगा। कमरे में ऐसी मुहिब खामोशी थी जिसमें रानिया को अपनी धड़कन तक कानों में सुनाई दे रही थी। फिर इलियान ने हाथ बढ़ाते उसकी कलाई जोर से थामी, उसे अपनी तरफ खींच लिया। गिरफ्त इंतहाई मजबूत थी, मगर उससे ज्यादा खौफनाक उसकी आंखों में मौजूद वो वहशत थी जिसने रानिया के हलक को खुश्क कर दिया। बरसों पहले जो तुमने देखा था उस सबको बताकर तुमने अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती की थी। अब शायद उस गलती की कीमत अदा करने का वक्त आ गया है। इलियान की आवाज़ गैर मामूली तौर पर पुरसकून थी। रानिया की कलाइयों में चूड़ियां चुभने लगी, मगर इस बार खौफ के साथ साथ उसके अंदर बरसों से दबी हुई नफरत भी झाग उठी। मैंने कोई गलती नहीं की थी, मैंने जो देखा वही सबको बताया। मैंने अपनी आंखों से देखा था आपने क्या किया था। अगर मैं खामोश रहती तो शायद आज खुद को कभी माफ न कर पाती। उसकी आवाज कांप रही थी, मगर अल्फाज में कोई लचक नहीं थी। इरियान खामोशी से देखता रहा। फिर उसने कलाई को जोर से मड़ोड़ा तो रानिया की आंखों में आंसू भर आए, मगर उसने उन्हें पूछने की जहमत न की। तुम्हें मुझसे डरना चाहिए मिसेस इलियान कासमी। वो बेदर्दी से हाथ की पुश्त से आंसू साफ करते हुए बोला। हक कहने से रानिया बुखारी नहीं डरती। जरा पछतावा नहीं है आपको आज भी अपने किए पर? तुफ है आप पर। मेरी आंखों के सामने सनिया भाभी का वो खून आलूद चेहरा आज भी घूमता है। उनकी चीखें मैं आज तक नहीं भूली। मैं सिर्फ 14 साल की थी, मगर इतना समझती थी जो हुआ वो गलत था। काश उस वक्त घर वालों ने आपको घर से निकालने की बजाय पुलिस के हवाले किया होता। शायद आपको अपने किए पर पछतावा तो होता। उसके लहजे में अब खौफ से ज्यादा बरसों की तलखी थी। वो बोलते बोलते कुछ कुछ पल के लिए सांस लेने को थमी और फिर दोबारा बात जारी रखी। आपने कभी सोचा इस वाक़ये ने कितनी जिंदगियां बर्बाद की? एक माँ अपने बेटे से दूर हुई, एक घर 10 साल तक बिखरा रहा, और मैं आज तक इस मंजर को याद करके रातों को डरती। ऐसा लगता है जैसे ज़मीर मलामत करता कि मैंने आप जैसे इंसान को सज़ा न दिलाई। नफ़रत है मुझे आपसे। मैं तब भी आपसे नफ़रत करती थी और आज भी करती हूँ। उसके आखिरी अल्फाज पर इलियान के झबड़े सख्ती से भींचे। उसने रानिया को कुदरे करीब किया और उसकी आंखों में देखते हुए धीमी मगर काटदार आवाज़ में कहा, तो फिर मुझसे इतना डरती क्यों? नफ़रत करने वाले इंसान को पनाह करने की ख्वाहिश रखते हैं, उसके सामने यूँ खौफज़दा नहीं हो जाते। क्यों डरती हो रातों को, बताओ? मेरी खौफज़दा पड़ी? इतनी ही नफ़रत थी तो पूरी दुनिया को मेरी हकीकत क्यों नहीं बता दी? अगर बताई होती तो ज़मीर मुतमईन रहता। रानिया ने नसें उठाकर उसे देखा। काश मैं ऐसा कर सकती, लेकिन मैंने सिर्फ अपनी फूफो की खातिर अपनी ज़ुबान बंद रखी, और दूसरी वजह मेरा भाई था। उसने सनिया भाभी को अपनाकर इस घर का हिस्सा बनाया। वो उनकी बीवी है, मेरे भाई की इज्जत है। मैं अपने घर की इज्जत खुद लोगों के सामने नीलाम नहीं कर सकती थी, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मैं भूल गई हूँ। मैं वो मंजर कभी नहीं भूली, शायद जिंदगी भर नहीं भूल सकूंगी। 21-22 साल का एक नौजवान इतना बड़ा दरिंदा हो सकता है, कि मैंने कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा था। इस बार उसकी आवाज़ में गुस्से से ज्यादा थकन थी। इलियान की आंखों में एक लम्हे के लिए ऐसी चमक उभरी जिसे रानिया भी समझ न सकी। लगता है जुबान दराजी तुम्हारी आदत बन चुकी है, और शायद मुझे एक बार फिर वही दरिंदा बनना पड़ेगा। इलियान ने कहते हुए अपना कोट उतार कर एक तरफ फेंका और शर्ट के ऊपरी बटन खोलकर इसकी तरफ बढ़ा। रानिया के चेहरे पर मजीद खौफ उतर आया। उसने एक कदम पीछे हटाया, मगर अगले ही पल इलियान उस तक पहुंच चुका था। उसने उसे बाजू से थाम कर बिस्तर पर गिरा दिया। रानिया ने पूरी कुव्वत से मुज़ाहमत की, हाथ छुड़ाने की कोशिश की, मगर इलियान की ताकत के सामने उसकी मुज़ाहमत कमजोर पड़ रही थी। वो उसकी सीने पर हाथ रखे उसे धकेलने लगी, मगर उसने उसकी दोनों कलाइयां जकड़ कर बेड से पिन कर दी। नहीं छोड़े मुझे। वो मुसलसल तड़प को चीखती रही, मगर जब उसे महसूस हुआ कि उसकी मज़ाहमत बेअसर हो रही है तो आंसू बेख्तियार बह निकले।
उसकी सिसकियां कमरे की खामोशी में गूंजने लगी। फिर अचानक इलियान थम गया। उसने रानियों की कलाइयों पर अपनी गिरफ्त ढीली की, फिर आहिस्ता से उससे पीछे हट गया। चंद लम्हे तक वो बिस्तर के किनारे खड़ा गहरी सांसें लेता रहा। उसकी पुश्त रानिया की तरफ थी, जैसे वो अपने अंदर उठने वाले किसी तूफान को काबू करने की कोशिश कर रहा हो। फिर उसने मुड़े बगैर कहा, अगर मैं चाहता तो शायद तुम्हें ये कभी मौका न देता कि तुम मेरे सामने खड़ी होकर मुझ पर उंगली उठाती और यूं जबान दराजी करती। लेकिन मैं दे रहा हूँ मौका, तो इसे गनीमत जानो, क्योंकि तुम्हारे बाप ने मेरी माँ के बुरे वक्त में उनका साथ दिया था। उस एहसान को मैं नहीं भूला, इसलिए तुम्हें जिस्मानी नुकसान पहुंचाने का हक मैं खुद को नहीं दूंगा। रानिया खामोश बैठी से देखती रही। इलियान पलटा और दोबारा चंद कदम आगे आया। लेकिन एक बात तुम भी याद रखना, तुम मुझसे जिस नफरत का दावा करती हो, मैं उससे कहीं ज्यादा तलखी अपने अंदर लिए फिर रहा हूँ। तुम्हारे एक बयान की वजह से मैं अपनी माँ से दूर हो गया रानिया, और मैंने पिछले 10 साल एक दिन सुकून का नहीं पाया। तुम जानती हो 10 साल कितने लंबे होते हैं। मैं वो लड़का था जो माँ की आगोश के बगैर सो नहीं सकता था, और फिर एक दिन मुझे उसी माँ से दूर कर दिया गया। वो मेरे लिए रोती रही, मैं उसके लिए तड़पता रहा, और फिर इसी तरह तड़पते दुनिया से चली गई। तुम्हें अपने सच पर बहुत नाज है ना। वो बोलते बोलते रुक कर तलखी से मुस्कुराया। तो इंतजार करो, एक दिन वक्त तुम्हें वो आईना जरूर दिखाएगा जिसमें तुम्हें अपने इसी सच का दूसरा रुख नजर आएगा। फिर शायद तुम्हें समझ आए कि बाज औकात इंसान जो कुछ अपनी आंखों से देखता है, हकीकत उससे कहीं ज्यादा पचीदा होती है। ये कहते ही इलियान मुड़ा और दरवाजे की तरफ बढ़ गया। रानिया से जाते देखती रही, मगर उसके पास कहने को कुछ नहीं था। दरवाजा जोर से बंद हुआ तो कमरे में फिर वही खामोशी उतर आई। रानिया काफी देर तक बेहरकत बैठी रही। उसके लिए सबसे ज्यादा हैरान कुन बात यह थी कि जिस शख्स को बरसों से सिर्फ एक सपाक दरिंदा समझती आई, उसने उस मौका का फायदा ना उठाते वो हद पार नहीं की, जिसका खौफ उसे पूरे वक्त अपने गिरफ्त में लिए रख रहा था। कहीं वाकई उस दिन तस्वीर का दूसरा रुख वो देख ना सकी, वरना एक हवस परस्त इंसान उसके वजूद से अपना हक लिए बगैर छोड़ कैसे गया। उसके जहन में एक लम्हे के लिए ख्याल जरूर आया, मगर उसने फौरन उसे झटक दिया। उसे आंखों से आंसू साफ किए। मुझे कुछ हुएगा, जिन्हें हराम की आदत पड़ जाए वो हलाल की कदर कहाँ जानते हैं। उसने अपने दिल में उठने वाली किसी भी नरम सोच को फौरन कुचल दिया। बिस्तर से उठी और वॉशरूम की तरफ बढ़ गई। कपड़े तब्दील करके जब वो वापस आई तो फ्लैट का सन्नाटा पहले से ज्यादा गहरा महसूस हो रहा था। तब उसे महसूस हुआ कि दोपहर से उसने कुछ खाया तक नहीं। भूख अब उसके सब्र की आखिरी हद तक पहुंच चुकी थी। मगर इस वक्त कमरे से बाहर निकलकर उससे खाने का कहना भी उसे अपनी तौहीन महसूस हो रहा था। वो दोबारा बिस्तर पर लेट गई और आंखें बंद कर ली, मगर खाली पेट ने सुकून से सोने से साफ इनकार कर दिया। कुछ देर तक वो खुद को समझाती रही कि सुबह तक बर्दाश्त कर लेगी, मगर उसका जिस्म उस फैसले के हक में नहीं था। आखिरकार रात के पिछले पहर वो बिस्तर से उठ बैठी। रात के 2:30 बज रहे थे। वो उठी और दरवाजा खोलकर बाहर निकल आई। हॉल अंधेरे में डूबा था। उसने चंद कदम एहतियात से उठाए ही थे कि सामने मौजूद एक कमरे के नीमवा दरवाजे से निकलती जर्द रोशनी ने उसकी तवज्जो अपनी तरफ खींच ली। रानिया के कदम वहीं रुक गए। चंद लम्हों तक उसने सोचा कि वापस अपने कमरे में चली जाए, मगर तजस्सुस ने उसे आगे बढ़ने पर मजबूर कर दिया। वो दबे कदम दरवाजे के करीब पहुंची और अंदर झांका तो उसके कदम जैसे जमीन पर जम के। सामने इलियान मुसल्ले पर मौजूद था। रात की तन्हाई में जब पूरा फ्लैट नींद के कोट में डूबा हुआ था, इलियान पूरी यकसोई और खामोशी के साथ तहज्जुद अदा कर रहा था। उसका वजूद सजदे की हालत में चुका था और उसके अंदाज में ऐसा वक़ार और सुकून था जो रानिया के जहन में मौजूद इलियान की तस्वीर से बिल्कुल मुख्तलिफ था। वो चंद लम्हे उसे देखती रही। उसके जहन में बरसों पुरानी याद और सामने मौजूद मंजर एक दूसरे से टकरा रहे थे। वो बदकिरदार हवस परस्त इंसान इस वक्त अपने रब के सामने खड़ा था। ये तजाद उसके लिए आसानी से कबूल करना मुमकिन नहीं था। क्या एक इंसान इतना दोगला हो सकता है कि एक तरफ उसका गंदगी भरा माजी और दूसरी तरफ वो रात के आखिरी पहर अल्लाह के हुजूर इस आजिज़ी से खड़ा हो। रानिया के पास इस सवाल का कोई जवाब नहीं था। नमाज मुकम्मल होने पर इलियान ने सलाम फेरा। चंद लम्हों बाद उसकी नज़र दरवाजे पर पड़ी और रानिया से जा मिली। उसके चेहरे पर कोई खास तासुर नहीं आया। वो मुसल्ले से उठा, उसे तह किया और एक तरफ रखते हुए मामूल के अंदाज में रानिया की तरफ मतवज्जे हो गया। इस बेनियाजी ने रानिया की उलझन कम करने की बजाय और बढ़ा दी। तहज्जुद भी पढ़ते हैं आप? क्या ज़रूरत है इस सब की? अल्लाह के सामने खड़े होकर बख्शे जाएंगे क्या आप, जबकि जिसके गुनाहगार उसने माफ़ ना किया हो? उसके लहजे में हैरत से ज्यादा तंज था। इलियान ने चंद लम्हे उसे देखा, फिर स्पार्ट लहजे में बोला, हर बात का हिसाब किताब तुम्हें देना जरूरी नहीं समझता।
رانیہ کے ہونٹوں پر تلخ مسکراہٹ آ گئی۔ حساب و کتاب تو بنتا ہے نا، کیا سنیا بابی نے معاف کر دیا جو اللہ سے معافیاں مانگ رہے ہیں؟ جبکہ وہ حقوق اللہ تو شاید معاف کرتے مگر حقوق العباد کبھی نہیں۔ پھر یہ تہجد پڑھنے کا دکھاوا کیوں؟ اگر تمہیں لگتا ہے کہ دکھاوا ہے تو یہی صحیح۔ جواب اتنا ڈو ٹوپ تھا کہ جیسے رانیہ کی رائے اس کی زندگی میں کسی خاص اہمیت کی حامل ہی نہ ہو۔ رانیہ خاموش ہو گئی، پھر خاموشی سے بیڈ کی جانب بڑھتے قدرے بے نیازی سے پوچھا، تم نے کچھ کھایا ہے؟ رانیہ نے فوراً نظریں پھیر لی۔ آپ کو اس سے کیا؟ مجھے کچھ نہیں، لیکن بھوک میں انسان غیر ضروری باتیں کر کے اگلے بندے کا بھیجا کھاتا ہے، اور تم یہ کر رہی ہو اور میں یہ برداشت نہیں کر سکتا۔ رانیہ نے اسے گھور کر دیکھا مگر اس جملے کا مناسب جواب اسے نہ سوجھا۔ ایلیان نے کچن کی طرف اشارہ کیا۔ فریج میں کھانا موجود ہے، اگر بھوک لگی تو جا کر کھا لو، اور اگر نہ کھاؤں تو صبح تک بھوکی رہو، مرضی ہے تمہاری۔ اس نے اتنے سادہ لہجے میں جواب دیا کہ رانیہ کو ایک لمحے کے لیے یقین ہی نہ آیا کہ وہ واقعی یہی کہہ رہا ہے۔ نہ زبردستی، نہ ہمدردی کا اظہار، نہ کوئی احسان جتانا، صرف ایک کوڑا سا جواب۔ رانیہ نے لب بھینچے اور وہاں سے پلٹ گئی۔ کچن میں پہنچ کر اس نے فریج کھولا تو اندر واقعی سالن روٹی موجود تھے، مطلب اتنا بھی لا تعلق نہیں تھا۔ وہ جانتا تھا اسے بھوک لگے گی، تبھی پہلے سے کھانا منگوا رکھا تھا۔ چند لمحے وہ خاموشی سے انہیں دیکھتی رہی، پھر بھوک نے اس کی باقی ماندہ انا کو بھی ایک طرف دھکیل دیا۔ اس نے سالن گرم کیا اور روٹی نکالی اور میز پر بیٹھ کر کھانے لگی۔ پہلے ہی نوالے کے ساتھ اسے اندازہ ہو گیا کہ واقعی شدید بھوکی تھی۔ کچھ ہی دیر میں پیٹ خالی ہو چکی تھی۔ اس نے پانی پیا، چند لمحے کرسی سے ٹیک لگا کر بیٹھی رہی۔ اس وقت اسے کسی بات کی پرواہ نہیں تھی، نہ کھانا کس کا تھا، نہ ایلیان نے اسے کھانے کا کہا تھا۔ جسم کی ضرورت پوری ہو چکی تھی اور فی الحال یہی کافی تھا۔ واپس کمرے میں آ کر رانیہ بستر پر لیٹ گئی مگر ذہن اب بھی پرسکون نہیں تھا۔ وہ ابھی بھی لیٹی آج کے پورے دن اور اب سے کچھ دیر پہلے کے باوقار ایلیان کو ہی سوچ رہی تھی۔ وہ اتنا پرسکون کیوں تھا؟ اور تہجد کے لیے اٹھا تھا۔ اسے یاد تھا دادی کہا کرتی تھی کہ نمازیں سب پڑھتے ہیں مگر تہجد وہی پڑھتا ہے جو اللہ کا دوست ہو۔ کیا وہ واقعی بدل چکا تھا؟ لیکن اس میں فوراً خود کو یاد دلایا کہ چند اچھے اعمال اس حقیقت کو تبدیل نہیں کر سکتے جسے وہ اپنی آنکھوں سے دیکھ چکی تھی۔ اس کے لیے وہ واقعہ اب بھی اتنا ہی حقیقی تھا جتنا 10 سال پہلے تھا۔ اگرچہ آشات ایلیان کے رویے نے اس کے ذہن میں ایک سوال ضرور پیدا کر دیا تھا مگر رانیہ نے اس سوال کو جواب بننے کی اجازت نہیں دی تھی۔ اس نے کروٹ لی اور آنکھیں بند کر لی۔ باہر کہیں دور سے گزرتی گاڑی کی مدھم آواز سنائی دی، پھر آہستہ آہستہ ہر آواز خاموش ہوتی گئی۔ دن بھر کی تھکن، ذہنی کشمکش کے بعد آخر کار نیند نے اس کے حواس پر غلبہ پا لیا۔ رانیہ کو کیا معلوم تھا کہ یہ رات اس کی زندگی میں صرف ایک نئے رشتے کی ابتدا نہیں بلکہ ان سوالوں کا بھی آغاز ہے جو آنے والے دنوں میں اس کے برسوں پرانے یقین کو ایک ایک کر کے کٹہرے میں کھڑا کرنے والے تھے۔ اگلے دن صبح کی دھوپ پردوں سے چھن کر کمرے میں پھیل رہی تھی۔ جب رانیہ کی آنکھ کھلی چند لمحے تک وہ خالی نظر سے چھت کو دیکھتی رہی، پھر گزشتہ رات کے مناظر ایک ایک کر کے ذہن میں ابھرنے لگے۔ وہ بمشکل سب بات سے جان چھڑواتے ہاتھ منہ دھو کر کچن کی طرف بڑھی تو اندر داخل ہوتے ہی ٹھٹک گئی۔ ایلیان چولہے کے سامنے کھڑا تھا۔ وہ بڑے اطمینان سے آملیٹ تیار کر رہا تھا۔ چائے اور مکھن کی خوشبو پورے کچن میں پھیلی ہوئی تھی۔ رانیہ چند لمحے سے حیرت سے دیکھتی رہی۔ ایلیان نے پیچھے مڑے بغیر ہی اس کی موجودگی کو محسوس کر لیا۔ بیٹھ جاؤ، ناشتہ بس تیار ہونے والا ہے۔ چائے پیو گی یا کافی؟ رانیہ نے کوئی جواب نہیں دیا، خاموشی سے کرسی کھینچ کر بیٹھ گئی۔ کچھ ہی دیر میں ایلیان نے اس کے سامنے ناشتہ رکھا اور ایک کپ چائے بھی میز پر رکھ دیا۔ وہ خود بھی سامنے بیٹھ کر موبائل پر ضروری پیغامات دیکھنے لگا۔ رانیہ نے چند والے خاموشی سے کھائے مگر اس کی نظریں بار بار ایلیان کے چہرے پر اٹھ رہی تھی۔ آخر اس کی خاموشی سے خود ہی ناگوار گزرنے لگی۔ اتنے مصروف ہیں، کس سے باتیں کر رہے ہیں؟ کوئی گرل فرینڈ ہے کیا؟ اس سے طنزیہ انداز میں پوچھا۔ ایلیان نے موبائل سے نظریں ہٹا کر اسے دیکھا۔ اس کے ہونٹوں پر ایک ہلکی سی مسکراہٹ آئی۔ ہاں، ایک نہیں 10-12 ہے۔ کوئی اعتراض؟ رانیہ نے فوراً رخ پھیر لیا۔ مجھے کیوں اعتراض ہوگا؟ آپ جیسے انسان سے تو یہی توقع کی جا سکتی ہے۔ 10-12 کیوں؟ 100 رکھ لیجیے۔ ایلیان نے چند لمحے اسے دیکھا پھر چائے کا کپ اٹھاتے ہوئے نہایت سنجیدگی سے بولا، شکریہ اتنی اچھی رائے رکھنے کے لیے۔ رانیہ نے اسے گھورا تو وہ بے نیازی سے ناشتہ ختم کرنے لگا۔ اگر کھانا ختم ہو گیا ہو تو برتن سمیٹ دینا۔ میں کیوں سمیٹوں؟ کیونکہ ناشتہ میں نے بنایا ہے۔ تو اخلاقاً برتن تم سمیٹ سکتی ہو۔ رانیہ کے چہرے پر ناگواری پھیل گئی۔ میں آپ کی ملازمہ نہیں ہوں۔ ایلیان کرسی سے اٹھا، ایپرن اتارا، پرسکون لہجے میں بولا، میں نے بھی تمہیں ملازمہ نہیں کہا، اور گھر کے کام کرنے سے کوئی ملازم نہیں بن جاتا۔ اب اگر اس گھر میں رہنا ہے تو کاموں سے اتنی دشمنی بھی مناسب نہیں۔ تھوڑا بہت کر کے خراج پڑ دینا۔ ضرورت نہیں مجھے خراج پڑنے کی، مجھے نہیں رہنا آپ کے ساتھ، میں واپس جا رہی ہوں۔ ڈیڈ سے بات کروں گی اور طلاق لوں گی۔ ایلیان نے ایک لمحے کے لیے اسے دیکھا پھر جیسے اس بات نے اسے ذرا بھی متاثر نہ کیا ہو، پھر بولا، ٹھیک ہے،
لیکن एक रात यहाँ रहने का किराया तो बनता है। बर्तन समेट देना, एहसान बराबर हो जाएगा। रानिया ने गुस्से से सिर घूरा। इलियान ने दरवाजे की तरफ बढ़ते हुए मजीद कहा, और जाते हुए दरवाजा लॉक कर देना, चाबी साथ वाले खाला को दे देना। उसे कुड़ता हुआ छोड़कर बाहर निकल गया। रानिया कुछ देर वहीं खड़ी रही, फिर गुस्से से बुड़बुड़ाई। बड़ा आया किराया लेने वाला, मगर अगले ही लम्हे उसने बर्तन उठाने शुरू कर दिए। वो किसी सूरत उस शख्स का एहसान अपने सर नहीं रखना चाहती थी। किचन समेटने के बाद उसने अपना बैग उठाया और बुखारी विला के लिए निकल गई। बुखारी विला के बाहर पहुंचकर उसके कदम हमेशा की तरह खुद ब खुद तेज हो गए, मगर लाउंज के करीब पहुंचते ही अंदर से आने वाली बुलंद आवाज ने उसे रोक दिया। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई यहाँ आने की? ये शम्स बुखारी की आवाज थी। रानिया का हाथ दरवाजे के किनारे पर रुक गया और आंखों पर हैरत धर आई। मैं आपका बेटा हूँ डैड, और ये आपकी बहू है, वो माँ बनने वाली है। आखिर कब तक हमसे ये नाराजगी रखेंगे? दूसरी आवाज अंदर से उसके भाई अब्बाद की आई थी। मुझे तुम्हारी शक्ल देखना भी गवारा नहीं। बड़ी मुश्किल से मैं इस घर में सुकून वापस लाया था, तुम दोबारा सब कुछ खराब करने आ गए हो। मैंने आखिर क्या किया है? अपनी जिंदगी की है, क्या मुझे अपनी जिंदगी जीने का हक नहीं? अब्बाद का लहजा चिड़चिड़ा था। अपनी जिंदगी आबाद करने के लिए किसी दूसरे की जिंदगी बर्बाद कर दिया, अब उसे हक कहते हो? तुम्हें शर्म आनी चाहिए। शम्स बुखारी की आवाज में गुस्सा और बढ़ गया। रानिया का तो दिल तजस्सुस से भर गया कि आखिर मौमा क्या है। फिर शम्स बुखारी के अगले अल्फाज ने उसे अंदर तक हिला दिया। अगर रानिया को कभी हकीकत का पता चल गया कि इलियान बेकसूर था और तुम दोनों की साजिश थी इलियान को यहाँ इस घर से निकलवाने की, तो वो तुम्हें कभी माफ नहीं करेगी। 10 साल से मैं सिर्फ इलियान के वादे की वजह से खामोश हूँ। उसने कहा था कि रानिया के दिल में अपने भाई के लिए नफरत पैदा नहीं होने देगी, इसीलिए मैंने भी जुबान बंद रखी, वरना आज मैं सब कुछ अपनी बेटी को बता देता कि उस लड़की ने खुद अपनी हालत ऐसी की और इल्जाम इलियान पर लगा दिया। तुम दोनों ने ऐसी चाल चली कि एक मासूम लड़के को मुजरिम बना दिया। अंदर से शम्स बुखारी की आवाज आई। रानिया की सांसें रुक गई और कदम लड़खड़ा से गए। इलियान बेकसूर था। इन अल्फाज को दोहराते ही जैसे जहन के किसी बंद दरवाजे पर दर्द लगी और बरसों पुराना एक मंजर अचानक पूरी शिद्दत से उसके सामने आ गया। वो 14 साल की थी जब सनिया उनके घर आई। वो उसके भाई की दोस्त थी। गेस्ट रूम में सनिया ठहरी थी और किसी काम से गेस्ट रूम की जानिब आई तो अंदर से कुछ अजीब सी आवाजें आ रही थी। छोड़ दो, खुदा के लिए छोड़ो, मुझे मत करो। रानिया ने बेख्तियार खटके से सामने देखा तो इलियान भी बिखरे हुलिये और शर्ट के बटन बंद करता हुआ बाहर निकला था। अरे इलियान भाई, क्या हुआ? उसकी पुकार को अनसुना करता आगे बढ़ गया। उसने भी आगे बढ़ते रूम के करीब जाकर देखा तो उसके कदम जैसे जमीन में घर गए। कमरे में सनिया फर्श के करीब गिरी पड़ी थी। उसके बाल बिखरे हुए थे, कपड़े बेतरतीब थे और माथे से खून बह रहा था। उसके होंठ के करीब भी खून की लकीर थी और चेहरे पर उंगलियों के निशान। वो बुरी तरह कांप रही थी। सनिया आपी! रानिया की आवाज सुनकर सनिया ने सर उठाया। उसकी आंखों में खौफ था। रानिया, वो बमुश्किल बोली। क्या हुआ? सानिया ने अपने चेहरे पर हाथ रखा, रोते हुए कहा, मैं बर्बाद हो गई। मैं किसी का सामना नहीं कर पाऊंगी, मुझे अब मर जाना चाहिए। हाँ, मर जाना चाहिए। उसकी बेरब्त बातें सुनकर रानिया का चेहरा सफेद पड़ गया। क्यों, क्या हुआ है? सनिया की आंखों से आंसू बहने लगे। इलियान ने मेरे साथ जबरदस्ती की, उससे मेरा रेप करने की कोशिश की। इतना कहते सनिया अपना चेहरा नोचने लगी। रानिया के हाथ मासूम हो गए। उस लम्हे उसे इलियान के इस कमरे से निकलना याद आया। मतलब वो गुनाह करके भाग गए। इस वक्त एक 14 साल लड़की के जहन में इससे ज्यादा क्या आ सकता था? उससे जो देखा उसे उसी तरतीब में जोड़ लिया। इलियान कमरे से निकला। सनिया जख्मी हालत में पड़ी थी और फिर सनिया ने खुद कहा था कि इलियान ने उसके साथ जबरदस्ती की। रानिया ने वही सच मान लिया, यहाँ तक कि भरी महफिल में एक गवाही दी कि इलियान रेपिस्ट है। और आज 10 साल बाद शम्स बुखारी की बात ने उस दिन की हकीकत खोल दी। रानिया के जिस्म से जैसे जान निकल गई। उसकी आंखों के सामने फिर वही मंजर आया, मगर इस बार एक सवाल के साथ। अगर इलियान कसूरवार था तो वहां इस तरह गया क्यों था? और सनिया इतनी जख्मी क्यों थे? उसे रानिया के इल्जामात की तरह मुड़कर वजाहत क्यों नहीं की? किसी के सामने अपनी सफाई क्यों नहीं दी? और सबसे बढ़कर अगर वो वाकई मुजरिम था तो 10 साल तक इस इल्जाम का बोझ खामोशी से क्यों उठाता रहा? रानिया के जहन में सवालात का ऐसा तूफान उठा जिसका कोई सिरा नहीं था। 10 साल तक सबकी नजरों में मुजरिम बनकर रहा, क्या सिर्फ इसलिए कि रानिया का अपने भाई पर से यकीन न उठे? रानिया की आंखों से आंसू बह निकले। उसे आज लग रहा था जैसे किसी ने उसके हिस्से की जमीन खींच ली हो। कल रात भी वो इलियान के सामने खड़ी होकर उसे दरिंदा कह रही थी, उसे रेपिस्ट कह रही थी, उसके किरदार पर उंगली उठा रही थी। वो सिर्फ खामोश खड़ा था। उसने एक बार भी अपनी सफाई में वो हकीकत नहीं बताई जिसे आज सुनकर रानिया का पूरा वजूद लरज गया था। नहीं, रानिया के होंठों से बेख्तियार निकला। अंदर आबाद कुछ कह रहा था, मगर अब उसे कुछ सुनाई नहीं दे रहा था।
اس کے کانوں میں صرف ایک ہی بات گونج رہی تھی کہ وہ الیان کی گناہگار تھی، اس شخص کی جس سے وہ 10 سال نفرت کرتی رہی۔ وہی شخص 10 سال تک اس نفرت کا سب سے بڑا شکار رہا تھا، جبکہ وہ بے قصور تھا۔ رانیہ کے قدم لڑکھڑائے، اسے دیوار کا سہارا لیا، اس کی آنکھوں کے سامنے دھند چھانے لگی۔ اسے اچانک ایک اور بات یاد آئی کہ ایک دن وقت تمہیں حقیقت کا دوسرا رخ ضرور دکھائے گا، اور وہ دوسرا رخ دیکھا تو خود سے نگاہیں ملانا مشکل لگ رہا تھا۔ رانیہ مزید وہاں کھڑی نہ رہ سکی، وہ پلٹی اور تیزی سے باہر نکل گئی۔ اسے راستے کا کچھ معلوم نہیں تھا، آنسو مسلسل اس کے چہرے پر بہہ رہے تھے۔ وہ نہ کسی کو دیکھ رہی تھی، نہ کسی کی آواز سن رہی تھی، بس ایک ہی خیال اسے اندر سے توڑ رہا تھا کہ کسی طرح وہ فلیٹ تک پہنچے۔ دروازہ کھلا اور اندر آتے ہی صوفے کی طرف پڑی، چند قدم مزید چل کر اس کے قدم جواب دے گئے اور وہ فرش پر بیٹھ گئی۔ اس کے اندر جیسے برسوں کا بند ٹوٹ گیا۔ یا اللہ، میں نے کیا کر دیا؟ وہ دونوں ہاتھوں سے اپنا چہرہ ڈھانپ کر پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ میں نے آپ کو کتنا کچھ کہا، آپ نے ایک لفظ بھی نہیں کہا کہ میں غلط ہوں۔ کیوں نہیں بتایا مجھے الیان، کیوں؟ اس کی آواز ہچکیوں میں ڈوب گئی۔ میں نے آپ کو 10 سال تک غلط سمجھا۔ اس کی آواز ٹوٹ گئی۔ اور آپ نے 10 سال تک میری نفرت برداشت کی۔ رانیہ نے کانپتے ہاتھوں سے اپنا سینہ تھاما۔ اب اسے پہلی بار سمجھ آ رہا تھا کہ الیان کی خاموشی شاید غرور نہیں تھی، اس کے سرد لہجے کے پیچھے شاید ایسی تکلیف چھپی تھی جس کا اندازہ رانیہ نے کبھی لگانے کی کوشش ہی نہیں کی۔ وہ فرش پر بیٹھی دیر تک روتی رہی، مگر اس کے آنسوؤں کے ساتھ ایک اور چیز بھی جنم لے چکی تھی، پچھتاوا، اور ایک ایسا سوال جس کا جواب اب اسے ہر حال میں الیان سے چاہیے تھا۔ یوں ہی خود سے سوال جواب کرتے اسے اندازہ ہی نہیں ہوا کہ دن کب ڈھلا اور رات کب آئی۔ فلیٹ کی کھڑکیوں سے آتی آخری روشنی بھی کب ختم ہوئی سے خبر نہ ہوئی۔ وہ اسی طرح ہال کے فرش پر بیٹھی گھٹنوں کے گرد بازو لپیٹے، جبکہ اس کے ذہن میں شمس بخاری کی آواز بار بار گونج رہی تھی۔ ہر لفظ اس کے دل پر ایک نئی ضرب لگا رہا تھا۔ اس حقیقت کو برسوں سے اپنی آنکھوں کا دیکھا ہوا سچ سمجھتی رہی، اب وہی حقیقت اس کے سامنے ایک خوفناک جھوٹ بن کر کھڑی تھی۔ اسی لمحے دروازے کے لاک میں چابی گھومنے کی آواز آئی۔ رانیہ چونک کر اٹھ بیٹھی اور اس کا دل بے اختیار دھڑکنے لگا، اور کلک کی آواز سے اگلے ہی لمحے دروازہ کھلا اور الیان اندر داخل ہوا۔ اس کی نظر جیسے ہی رانیہ پر پڑی وہ دروازے پر ہی رک گیا۔ سامنے رانیہ کا چہرہ آنسو سے بھیگا ہوا تھا، بال بکھرے ہوئے تھے اور آنکھیں اس قدر سرخ تھی جیسے وہ گھنٹوں سے رو رہی تھی۔ الیان کے ماتھے پر فوراً تشویش کی شکن ابھری۔ گڑیا؟ اس کی آواز میں بے اختیار گھبراہٹ اتر آئی۔ کیا ہوا ہے؟ رانیہ نے جواب دینے کی کوشش کی، مگر گلا جیسے بند ہو گیا۔ اگلے ہی لمحے وہ دوڑ کر اس کے پاس پہنچی اور پوری شدت سے اس کے سینے سے لپٹ گئی۔ الیان کے بازو بے اختیار اس کے گرد آ گئے۔ ارے کیا ہوا ہے؟ وہ پریشانی کے بعد سہلاتے ہوئے بولا۔ خدا کے لیے کچھ تو بولو، تم یہاں سے جانے والی تھی، پھر واپس کیوں آ گئی؟ اور یہ حالت کیوں بنا رکھی ہے؟ رانی نے اس کی شرٹ کو مٹھیوں میں بھینچ لیا، اس کی ہچکیاں تیز ہوتی جا رہی تھی۔ آخر کار وہ ٹوٹتی ہوئی آواز میں بولی، مجھے سب پتہ چل گیا الیان۔ الیان کے ہاتھ نہیں رک کے۔ کیا پتہ چل گیا؟ رانیہ نے سر اٹھایا، آنسو اس کے رخساروں پر بہہ رہے تھے۔ میں بخاری ولا کی تھی، میں نے بابا اور بھیا کی ساری باتیں سن لی۔ مجھے پتہ چل گیا کہ ساتھ آپ مجرم نہیں تھے، آپ تو خود اس سب کا شکار ہوئے تھے۔ الیان کا چہرہ ایک دم بے تاثر ہو گیا، چند لمحوں تک اسے دیکھتا رہا، پھر آہستگی سے رانیہ کو خود سے الگ کر دیا۔ ابھی چند لمحے پہلے اس کے لہجے میں جو بے چینی تھی وہ اچانک کسی بند دروازے کے پیچھے دفن ہو گئی۔ اوہ! اس نے ہلکی سی سانس خارج کی۔ تو آخر کار تمہیں سچ پتہ چل ہی گیا۔ اس کے لہجے میں نہ خوشی تھی نہ اطمینان، صرف ایک عجیب سی تھکن تھی۔ اچھی بات ہے رانیہ، لیکن اب تمہیں یہاں واپس آنے کی ضرورت نہیں تھی۔ رانیہ نے حیرت سے اسے دیکھا۔ کیا مطلب؟ الیان نے نظریں چرا کر کہا۔ مطلب یہ کہ میں فلیٹ چھوڑ رہا ہوں۔ جس رشتے کو تم نے اور میں نے دل سے قبول ہی نہیں کیا، اسے زبردستی گھسیٹنے کا کوئی فائدہ نہیں۔ تم اپنے گھر چلی جاؤ، میں بھی واپس چلا جاؤں گا جہاں سے آیا تھا۔ وہ مڑنے لگا تو رانیہ نے فوراً اس کا بازو پکڑ لیا۔ نہیں، آپ کہیں نہیں جائیں گے۔ مجھے سچ کے ہر ٹکڑے کا جواب چاہیے۔ صرف یہ جان لینا کافی نہیں ہے کہ آپ بے گناہ تھے۔ میں جاننا چاہتی ہوں اس دن اصل میں ہوا کیا تھا۔ میں نے اپنی آنکھوں سے سنیا کو خون میں لت پت دیکھا تھا، اس کے ماتھے سے خون بہ رہا تھا، رخسار پر انگلیوں کے نشان تھے، وہ رو رہی تھی، اور اس نے خود مجھے بتایا تھا کہ آپ نے اس کے ساتھ زبردستی کرنے کی کوشش کی ہے۔ پھر میں نے آپ کو بھی اسی کمرے سے نکلتے دیکھا تھا۔ میں نے کیا غلط دیکھا تھا الیان؟ میری آنکھوں نے مجھے دھوکہ کیسے دیا؟ الیان کی آنکھوں میں ایک لمحے کے لیے برسوں پرانا زخم پھر سے تازہ ہو گیا۔ اس نے رانیہ کے ہاتھ کو اپنے بازو سے ہٹایا اور گہری نگاہوں سے اسے دیکھتے ہوئے بولا، تم آج مجھ سے وہ سوال پوچھ رہی ہو جس کو تمہیں برسوں پہلے پوچھنا چاہیے تھا،
مگر تم نے غیر کا ساتھ دیا۔ رانیہ کی آنکھوں سے آنسو پھر بہنے لگے۔ میں نے اسے خون میں لت پت دیکھا تھا، میں نے اس کی حالت دیکھی تھی، اس کی چیخیں سنی تھی، میں کیسے نہ مانتی؟ وہ بے بسی سے بولی۔ الیان نے ایک تلخ مسکراہٹ کے ساتھ سر جھکا لیا۔ یہی تو مسئلہ تھا رانیہ، تم نے وہی دیکھا جو تمہیں دکھانا چاہتے تھے تمہارا بھائی اور بھابھی، اور اسے پورا سچ سمجھ لیا، مگر جو کچھ تم نے نہیں دیکھا وہی اصل حقیقت تھی۔ اس کی آواز اب بھاری ہو چکی تھی۔ سنین نے مجھے خود اپنے کمرے میں بلایا تھا، میں وہاں گیا تو اس نے ایسی صورتحال پیدا کر دی کہ مجھے کچھ سمجھنے کا موقع ہی نہیں ملا۔ اس نے اپنے کپڑے پھاڑے، خود کو زخمی کیا اور پھر چیخنا شروع کر دیا۔ میں نے غصے میں سے خود سے دور کرتے بس تھپڑ مارا تھا، جس سے اس کا سر میز کے کونے پر لگا۔ میں ابھی اس کمرے سے باہر نکلا ہی تھا کہ تم وہاں پہنچ گئی۔ تم نے صرف خون میں دیکھا، مجھے وہاں سے نکلتے دیکھا، اور بس تم نے فیصلہ کر لیا میں قصوروار ہوں۔ رانیہ کا چہرہ سفید پڑ گیا۔ اس لمحے اس کے ذہن میں برسوں پرانا منظر بجلی کی طرح چمکا، پھر سے وہ سب یاد آیا۔ وہ گمسم سی ہو گئی۔ الیان نے اس کی خاموشی توڑتے ہوئے مزید کہا، تمہیں یاد ہے میری ماں نے تم سے کیا پوچھا تھا؟ انہوں نے تمہاری آنکھوں میں دیکھ کر صرف اتنا پوچھا تھا، کیا تم نے اپنی آنکھوں سے مجھے سنیا کے ساتھ غلط حرکت کرتے دیکھا ہے؟ اور تم نے سب کے سامنے کہا تھا، ہاں میں نے دیکھا ہے خود اپنی آنکھوں سے، جبکہ صرف تم نے سنا تھا۔ وہ چند لمحے سانس لینے کو رکا اور پھر بولا، تو اس کی آواز میں برسوں کی حیثیت اتر آئی۔ رانیہ، تم نے مجھے صرف ایک الزام سے نہیں توڑا، تمہاری گواہی نے میری ماں کے مان کو توڑ دیا تھا، لیکن میں نے جھوٹ نہیں بولا تھا۔ رانیہ نے بے بسی سے کہا، میں نے جو دیکھا تھا وہی بتایا تھا۔ نہیں، الیان نے فوراً اس کی بات کاٹ دی، تم نے جو سمجھا تھا وہی بتایا تھا، جو دیکھا تھا وہ صرف ایک ادھورا منظر تھا۔ اس کی آنکھیں سرخ ہو چکی تھی۔ میں 21-22 سال کا تھا، سب کے سامنے ایک لڑکی خون میں لت پت تھی، تم نے اس لڑکی کی بات پر یقین کر کے سب کو ایسے ایکسپلین کیا جیسے سب دیکھا تم وہ لڑکی تھی جو کبھی مر کر جھوٹ نہ بولتی تھی، اور پورا گھر تمہاری بات پر یقین کر چکا تھا۔ میں کس کے سامنے چیختا کہ وہ جھوٹ بول رہی ہے؟ میں کس کو بتاتا کہ اس نے مجھے خود وہاں بلایا تھا؟ کیا کوئی میری بات سنتا؟ کبھی نہیں۔ اور جانتی وہ سب کیوں ہوا؟ کیونکہ تمہارے ڈیڈ کے بزنس کو سنبھال رہا تھا میں، اور تمہارے بھائی کو لگا کہ ماموں اس پر مجھے فوقیت دیتے ہیں، اسی لیے اس نے اپنی محبوبہ کے ساتھ مل کر یہ سب سازش رچی اور خود سب کے سامنے مہان بن گیا، اور اس کی سازش کو کامیاب کرنے میں سب سے بڑا ہاتھ تمہارا تھا۔ وہ تلخی سے ہنستے ہوئے بولا تو رانیہ کے لب کانپنے لگے۔ مجھے معاف کر دیں، وہ آہستہ سے بولی، مگر الیان کے چہرے پر درد بڑی سختی برقرار رہی۔ معاف؟ اس نے پھر سے ایک تلخ ہنسی ہنسی۔ رانیہ، تمہیں اندازہ بھی ہے اس ایک واقعے نے میری ماں کو اندر سے کیسے توڑ دیا تھا؟ انہیں یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ ان کا بیٹا ایسی حرکت کر سکتا ہے۔ وہ خود کو الزام دیتی رہی کہ شاید ان کی تربیت میں کمی رہ گئی تھی۔ میں نے سچ نہیں بتا سکا کیونکہ اس وقت کسی کو میری بات پر یقین ہی نہیں آنا تھا۔ اور پھر اس کی آواز اچانک بھر آ گئی۔ وہ اسی دکھ کو اپنے دل میں لے کر دنیا سے چلی گئی۔ شدت سب سے الیان کی آنکھیں سرخ ہو رہی تھی اور رانیہ کی آنکھوں سے آنسو بہتے رہے۔ میں نے آپ کے ساتھ واقعی بہت ظلم کیا ہے، پلیز الیان مجھے معاف کر دیں۔ میں اس وقت بہت کم عمر تھی، مجھے حقیقت کا اندازہ نہیں تھا، مجھے جو کہا گیا وہی حقیقت لگا۔ وہ زمین پر بیٹھتے ہوئے دونوں ہاتھ جوڑتے ہوئے بولی۔ الیان نے اسے سرد نگاہوں سے دیکھا۔ میں جانتا ہوں تم کم عمر تھی اور تمہیں جو سمجھایا گیا تم نے وہی بولا، تم نے اپنی طرف سے سچ ہی بولا، لیکن اپنی ماں کی موت کا غم کیسے بھول جاؤں اور کیسے معاف کر دوں، جن کو مجھے سب سے زیادہ یقین دلانا تھا نا کہ ان کا بیٹا غلط نہیں ہے، وہ اب اس دنیا میں ہے ہی نہیں، اور نہ ہی اب انہیں بتانے کا کوئی فائدہ ہوگا۔ اب وہ مجھے اٹھ کر گلے تو نہیں لگا سکیں گی، میں چاہوں بھی تو اب تمہیں معاف نہیں کر سکتا۔ وہ سرد لہجے میں بولتا پلٹا اور کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ رانیہ وہیں بیٹھی رہی۔ استاد پہلی بار اسے اندازہ ہوا کہ کبھی کبھی کسی انسان کو غلط سمجھ لینا صرف ایک غلطی نہیں ہوتی، اس غلطی کی قیمت پوری زندگی ادا کرنا پڑتی ہے۔ پھر وہ دھیرے سے اٹھی اور اپنے کمرے میں آ کر سونے کی کوشش کرنے لگی اور بالآخر تھک کر سو گئی۔ صبح جب رانیہ کی آنکھ کھلی تو وحشت سے محسوس ہوئی، اسے فوراً کچھ عجیب محسوس ہوا۔ وہ اٹھ کر الیان کے کمرے کی طرف بھاگی، مگر دروازہ کھلتے ہی اس کے قدم رک گئے۔ الماری خالی تھی، اندر الیان کا ایک بھی کپڑا موجود نہیں تھا، بیڈ خالی تھا، میز پر رکھی چیزیں بھی غائب تھی، وہ جا چکا تھا۔ رانیہ نے گھبرا کر فوراً اس کا نمبر ملایا مگر فون بند تھا۔ اسے دوبارہ کوشش کی، پھر تیسری بار، لیکن کوئی جواب نہیں آیا۔ آخرکار اس نے کانپتے ہاتھوں سے شمس بخاری کو فون کیا اور روتے ہوئے رات کا سارا واقعہ بتا دیا۔ کچھ ہی دیر میں شمس بخاری فلیٹ پر پہنچ گئے۔
رانیہ انہیں دیکھتی ان کے سینے سے لگ گئی۔ بابا مجھے الیان کو ڈھونڈنا ہے، میں نے ان کے ساتھ بہت برا کیا، میں نے ایسے نہیں جانے دے سکتی، مجھے بتائیے وہ کہاں گئے ہیں؟ شمس بخاری نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا۔ بیٹا میں اتنا جانتا ہوں الیان اسلام آباد میں ہے، وہ کاسمیٹکس کمپنی میں کام کر رہا ہے، لیکن کمپنی کا نام… وہ چند لمحے سوچتے رہے، پھر اچانک بولے ہاں اس کا ایک دوست ہے شان، شاید وہ جانتا ہو۔ انہوں نے فوراً شان کو فون کیا۔ چند لمحے گفتگو کے بعد شمس بخاری نے فون بند کیا اور رانیہ کی طرف دیکھا۔ کمپنی کا نام ہے دی ہیون بیوٹی کاسمیٹکس، اسلام آباد میں اس کا ہیڈ آفس ہے۔ رانیہ نے ایک لمحہ بھی ضائع نہ کیا، اس نے فوراً اپنے موبائل پر کمپنی کا پتہ تلاش کیا۔ کچھ ہی دیر میں اپنا سامان اٹھا کر اسلام آباد روانہ ہو چکی تھی۔ اس کے دل میں صرف ایک ہی خواہش تھی، الیان کو ڈھونڈنا، اس کے سامنے کھڑے ہو کر معافی مانگنا، شاید پہلی بار اسے یہ یقین دلانا کہ اب وہ اس کی بات سنے گی بغیر کسی شک کے۔ چند گھنٹوں بعد وہ اسلام آباد میں دی ہیون بیوٹی کاسمیٹک کی شاندار عمارت کے سامنے کھڑی تھی۔ شیشے کی بلند و بالا عمارت دھوپ میں چمک رہی تھی۔ رانیہ نے ایک گہری سانس لی اور اپنے دھڑکتے دل کو قابو کیا اور اندر داخل ہو گئی۔ وسیع اور عریض لابی، جدید سجاوٹ، تیز رفتاری سے آتے جاتے ملازمین، دیواروں پر سجی کمپنی کی کامیابیوں کی تصاویر دیکھ کر اسے اندازہ ہو گیا کمپنی بہت بڑی اور انٹرنیشنل لیول پر ہے۔ وہ سیدھی ریسیپشن ڈیسک کے پاس پہنچی۔ ایکسکیوز می، مجھے مسٹر ایان کاظمی سے ملنا ہے۔ ریسیپشنسٹ نے کمپیوٹر پر نام تلاش کیا، پھر چند لمحہ بعد نفی میں سر ہلا دیا۔ سوری میم، الیان کاظمی نام کا کوئی امپلائی ہمارے ریکارڈ میں نہیں۔ رانیہ کا دل ایک لمحے کو بیٹھ گیا۔ آپ دوبارہ چیک کریں پلیز، مجھے یقین ہے وہ اسی کمپنی میں ہے۔ لڑکی نے دوبارہ سسٹم دیکھا اور کہا میم شاید آپ کسی اور الیان کاظمی کی بات کریں، ہمارے یہاں جنرل مینیجر فرحان صاحب سے بات کر لیں، وہ سامنے آ رہے ہیں۔ رانیہ نے مڑ کر دیکھا، ایک سنجیدہ اور باوقار شخص تیزی سے ان کی طرف آ رہا تھا۔ وہ فوراً اس کے سامنے جا پہنچے۔ ہیلو، میں رانیہ کاظمی، مجھے الیان کاظمی سے ملنا ہے۔ فرحان ایک لمحے کو رک گیا، پھر اس کے چہرے کے تاثرات بدل گئے۔ آپ؟ اس نے حیرت سے اسے دیکھا، پھر فوراً معتبرانہ انداز اختیار کیا۔ آپ مسز الیان ہیں؟ رانیہ نے خاموشی سے سر ہلا دیا۔ جی، اور پلیز میرے ساتھ آئیے۔ فرحان نے فوراً راستہ دیا۔ وہ اسے لے کر لابی سے گزرتا ہوا ایک نہایت شاندار پرائیویٹ کیبن میں لے آیا۔ سر اس وقت لیب میں ہے، نئی پروڈکٹ کی فائنل ٹیسٹنگ چل رہی ہے، آپ یہاں بیٹھے، میں انہیں اطلاع کر دیتا ہوں۔ رانیہ نے بس اتنا کہا۔ نہیں، انہیں مت بتائیے کہ میں آئی ہوں، میں خود ان سے بات کرنا چاہتی ہوں۔ فرحان نے حیرت سے دیکھا، پھر خاموشی سے سر ہلا کر باہر نکل گیا۔ وقت گزرتا گیا، ایک گھنٹہ، پھر دوسرا۔ رانیہ کی نظریں بار بار دروازے کی طرف اٹھتی، اس کے ہاتھ پسینے سے بھیگ چکے تھے۔ وہ اپنے ذہن میں بے شمار بار بار سوچ آ چکی تھی کہ الیان کے سامنے کیا کہے گی، مگر ہر بار الفاظ ختم ہو جاتے۔ آخر کار کیبن کا دروازہ کھلا، رانیہ نے فوراً سر اٹھایا۔ دروازے سے ایک شخص اندر داخل ہو رہا تھا، سفید لیب کوٹ، آنکھوں میں باریک چشمے، فریم کا چشمہ، ہاتھ میں فائل اور چہرے پر وہی ناقابل شکست روب، مگر آج اس کے انداز میں پہلے سے کہیں زیادہ وقار تھا۔ فرحان فوراً سیدھا ہو کر کھڑا ہو گیا۔ الیان نے سرسری انداز میں فائل میز پر رکھے، فرحان کی طرف دیکھا اور بغیر کچھ پوچھے آگے بڑھ گیا۔ پھر وہ اپنی مخصوص کرسی کے پاس پہنچا، آرام سے بیٹھا اور فائل کھولی۔ چند سیکنڈ تک اس کی نظر کاغذات پر رہی، پھر جیسے اس نے سامنے دیکھا اس کی انگلیاں وہیں رک گئی۔ صوفے پہ بیٹھی رانیہ سے اس کی نظریں جا ٹکرائی۔ رانیہ اسے دیکھتی رہ، کسی اندازہ ہی نہیں تھا جس شخص کو وہ ایک عام ریسرچر سمجھ کر ڈھونڈتی ہوئی یہاں تک پہنچی ہے، وہ اس کمپنی کا معمولی ملازم نہیں، بلکہ دی ہیون بیوٹی کاسمیٹکس کا مالک اور چیف ایگزیکٹو آفیسر علی کاظمی تھا۔ وہ علی کاظمی جس سے حسد میں اس کا بھائی اپنی معمولی سی فیکٹری کے لیے تہمت لگا چکا تھا، وہی الیان کاظمی عرف علی کاظمی انٹرنیشنل برانڈ کا چیف ایگزیکٹو تھا۔ الیان کی آنکھوں میں حیرت صرف ایک لمحے کے لیے آئی، پھر فوراً پہلے جیسا سرد اور ناقابل فہم ہو گیا۔ اس نے کرسی کی پشت ٹیک لگائی اور رانیہ کو چند لمحے خاموشی سے دیکھا اور نہایت اسپاٹ لہجے میں صرف ایک جملہ کہا، تم یہاں بھی پہنچ گئے؟ سر میڈم کہہ رہی تھی کہ یہ آپ کی وائف ہیں۔ الیان نے فوراً چپتی نگاہوں سے فرحان کی طرف دیکھا، مگر اس سے پہلے وہ کچھ کہتا فرحان نے فوراً وضاحت دی، اور میم سر مسٹر علی کے نام سے یہاں مشہور ہے، سر یہاں اپنی اصلی شناخت ظاہر نہیں کرنا چاہتے، اسی لیے جب آپ نے مسٹر الیان کاظمی کا نام لے کر پوچھا تو کسی نے انہیں پہچانا نہیں۔ فرحان نے باری باری دونوں کو جواب دیا، پھر مزید کچھ کہے بغیر خاموشی سے کیبن سے باہر نکل گیا کہ کہیں الیان سے ڈانٹ نہ پڑ جائے۔ آپ اس کمپنی کے آنر ہیں؟ اس نے بے یقینی سے پوچھا۔ الیان نے فائل مزید پر میز پر زور سے پٹکی اور کرسی کے پشت ٹیک لگا کر اسے سرد نظروں سے دیکھا۔ کام کی بات کر، کیوں آئی ہو یہاں؟ اس کا لہجہ ایسا تھا جسے رانیہ کا یہاں ہونا سے ذرا بھی خوشگوار نہیں لگا۔ رانیہ کی آنکھیں نم ہو گئی۔ آپ کو نہیں پتا میں کیوں آئی ہوں؟ میں آپ کی بیوی ہوں الیان، آپ اس طرح مجھے اکیلا چھوڑ کے کیسے آ سکتے ہیں؟ میں آپ سے الگ نہیں رہ سکتی۔ الیان کے جھبڑے بینچ کے۔ شٹ اپ، میں بھی تمہاری اگلی فلائٹ بک کروا رہا ہوں، واپس کراچی جاؤ اور دوبارہ یہاں آنے کی کوشش بھی مت کرنا۔
डू यू अंडरस्टैंड, वो कहते हुए इंटरकॉम की तरफ हाथ बढ़ाने लगा, मगर रानिया ने एक लम्हे की भी मोहलत दिए बगैर आगे बढ़कर उसके हाथ से रिसीवर छीना और पूरी कुव्वत से क्रेडल पर पटक दिया। मैंने कहा ना, मैं कहीं नहीं जाऊंगी, मुझे आपके साथ रहना है, वो सिद्धि लहजे में बोली और अगले ही लम्हे उसकी गोद में जा बैठी। इलियान जैसे पत्थर का हो गया। उसकी नजरें बेख्तियार रानिया के चेहरे पर ठहर गई। वो चंद लम्हे उसे यूं देखता रहा जैसे समझ न पा रहा हो कि वो क्या कर रही है। रानिया ने उसकी आंखों में देखते हुए आहिस्ता से अपना चेहरा उसके करीब किया और उसके चेहरे के हर हर नक्श पर बेख्तियार अपने लब रख दिए। इलियान की सांसें जैसे सीने में अटक के उसने एकदम रानिया को खुद से अलग किया। कुर्सी से उठा और चंद कदम दूर जाकर गहरे गहरे सांस लेने लगा। क्या चाहती हो तुम? उसकी आवाज में गुस्से के साथ बेबसी भी शामिल थी। रानिया ने नम आंखों से उसे देखा। आपको। शट अप। इलियान दहाड़ उठा। मुझे इस तरह की बातें बिल्कुल पसंद नहीं, गेट आउट। रानिया अपनी जगह से हिली तक नहीं थी। कभी नहीं जाऊंगी। आप जितना मुझे धत्कारेंगी मैं उतना ही आपके करीब आऊंगी, उसके सामने आकर उसके सीने पर दोनों हाथ रखते हुए बोली। इलियान ने आंखें बंद करके अपनी मुट्ठियां भींच ली जैसे खुद को काबू में रखने की आखिरी कोशिश कर रहा हो। फिर उसने रानिया के हाथ अपने सीने से हटाए, मेज से अपना कोट उठाया और बगैर एक लफ्ज कहे केबिन से बाहर निकल गया। रानिया भी फौरन उसके पीछे भागी, मगर इलियान ने पलटकर उसे एक नजर तक न देखा। वो सीधा पार्किंग में गया, गाड़ी में बैठा और अगले ही लम्हे गाड़ी दन से आगे बढ़ गई। रानिया कुछ लम्हे वहीं खड़ी उसे दूर ज्यादा देखती रही, फिर जल्दी से मोबाइल निकाला और अपने ड्राइवर को वहां बुलाया जो उसने यहाँ आकर अपॉइंट किया था। उसे इलियान की गाड़ी का पीछा करने को कहा। उसे नहीं मालूम था कि इलियान कहाँ जा रहा है, मगर इस बार वो उसे खो देने का खतरा नहीं मोल ले सकती थी। कुछ ही देर बाद कैब एक पुरसुकून और खूबसूरत इलाके में जाकर रुकी। सामने पहाड़ों के दरमियान एक शानदार घर खड़ा था जिसके चारों तरफ फैली खामोशी और कुदरती हुस्न उसे किसी ख्वाब का हिस्सा बना रहे थे। रानिया ने दूर से इलियान के घर के अंदर दाखिल होते देखा। वो भी फौरन गाड़ी से उतरकर आगे बढ़ी, मगर इलियान ने गेट पर मौजूद गार्ड को सख्त लहजे में हिदायत दी, इस लड़की को अंदर बिल्कुल मत आने देना। ये कहकर वो पलट गया। रानी ने गार्ड से बहुत मिन्नत समारत की से समझाया, अपना तारुफ करवाया, मगर गार्ड अपनी बात से नहीं हटा। आखिरकार वो थक कर गेट के करीब ही जमीन पर बैठ के वक्त गुजरता गया। शाम की रोशनी कब रात के अंधेरे में बदल गई उसे एहसास तक न हुआ। पहाड़ी इलाके की सर्द हवा उसके वजूद को चीर रही थी, मगर वो अपनी जगह से न उठी। उसे बस एक जिद थी कि उसे इलियान से दूर नहीं जाना। तकरीबन 2 घंटे बाद इलियान खिड़की के करीब आया। उसकी नजरें बेख्तियार बाहर गई तो वो एकदम रुक गया। रानिया अब भी वहीं सड़क के किनारे बैठी थी। रात गहरी हो चुकी थी। मध्यम रोशनी में अपने दोनों बाजुओं को जिस्म के गिर्द लपेटे सर्दी से बचने की कोशिश कर रही थी। कभी अपने हाथों को आपस में रगड़ती, कभी घुटनों को सिर सीने से लगा लेती। बाहर चलने वाली यखबस्ता हवा उसके बालों को बार बार चेहरे पर ला रही थी। इलियान के लब भी सख्ती से भींच गए। वो कई लम्हे उसे खामोशी से देखता रहा, फिर जैसे अपने अंदर उठती बेचैनी से तंग आकर टेरेस का दरवाजा खोला और बाहर निकल आया। ठंडी हवा का तेज झोंका उसके चेहरे से टकराया तो उसने बेख्तियार झुरझुरी ली, मगर अगले ही लम्हे उसकी निगाह रानिया पर जा ठहरी। तुम्हारा मरने का इरादा है ना, तो कहीं और जाकर मरो, मेरे घर के सामने मरने की जरूरत नहीं, वो गुस्से से चिल्लाया। रानिया ने फौरन सर उठाया और कांपते हुए खड़ी होगी। मेरी माँ कहा करती है कि बीवी का जनाजा उसके शौहर के घर से निकलता है। अगर मेरी मौत आनी है तो मेरा जनाजा भी आपके घर से ही निकलेगा। आप जिद्दी हैं तो मैं आपसे ज्यादा जिद्दी हूँ। मर जाऊंगी लेकिन यहाँ से नहीं जाऊंगी। उसकी आवाज में सर्दी से कपकपाहट थी, मगर जिद पहले जैसी मजबूत थी। इलियान ने बेबसी से दांत पीसे। जस्ट गो टू हेल, मुझे कोई परवाह नहीं, वो गुस्से से बोला। दरवाजा जोर से बंद करके अंदर चला गया। अपने बेड पर आकर लेट तो गया, मगर सुकून कहीं नहीं था। आंखें बंद करता तो बाहर बैठी रानिया का चेहरा सामने आ रहा था। वो एक करवट से दूसरी करवट बदलता रहा, खुद को बार बार समझाता रहा उसे उसकी कोई फिक्र नहीं, मगर दिल इस झूठ को मानने के लिए तैयार ही नहीं था। बाहर अचानक गरज चमक के साथ बारिश शुरू हो गई। इलियान ने आवाज सुनी तो बेचैन हो उठा, मगर उसने खुद को जबरदस्ती पुरसुकून रखा। तकरीबन आधे घंटे बाद आखिरकार वो दोबारा खिड़की के पास गया। पर्दा हटाया तो उसका दिल एक लम्हे के लिए धक से रह गया। रानिया अब भी वहीं थी, बारिश में भीगी हुई, अपने घुटनों में सर्दी से सिकुड़ी सुनती बैठी थी। इलियान चंद लम्हे बेहिस्सो हरकत से देखता रहा, फिर उसने गहरी सांस ली, छतरी उठाई और बाहर निकल आया। वो इसके करीब जाकर रुका। ए नौटंकी, उठो और अंदर चलो, उसने हंसपे मामूल खुश्क लहजे में कहा, मगर रानिया की तरफ से कोई जवाब न आया। इलियान ने झुंझलाकर उसके कंधे को हिलाया। अगले ही लम्हे रानिया का जिस्म एक तरफ को लुढ़क गया। रानिया, इलियान के मुंह से बेख्तियार निकला। उसने फौरन छतरी एक तरफ फेंकी और उसे अपनी बाहों में संभाल लिया। उसका चेहरा बेहद सर्द था और आंखें बंद थी।
वो बेहोश हो चुकी थी। ए रानिया गुड़िया आंखें खोलो, इलियान ने घबरा कर उसकी रुखसार थपथपाए, मगर रानिया बेखबर थी। इस लम्हे उसका सारा गुस्सा, तमाम नाराजगी और मसनूई बेहिसी एक ही झटके में खत्म हो गई। उसने उसे मजबूती से अपनी बाहों में उठाया और तेज कदमों से घर के अंदर ले आया। कमरे में पहुंचकर उसने फौरन उसके भीगे हुए कपड़े तब्दील किए, हीटर चलाया और उसके ठंडे हाथ अपनी हथेलियों में लेकर रगड़ने लगा। रानिया प्लीज आंखें खोलो। उसकी आवाज में पहली बार वो सख्ती नहीं थी, सिर्फ खौफ था। काफी देर तक उसके चेहरे को थपथपाता रहा, तब कहीं जाकर रानिया की पलकें हिली। उसने बड़ी मुश्किल से आंखें खोली और मध्यम सी आवाज में इलियान कहा। इलियान फौरन उसके चेहरे पर झुका। रानिया गुड़िया तुम ठीक हो? रानिया ने बमुश्किल सर हिलाया, मगर अगले ही लम्हे दोबारा आंखें बंद कर ली। कुछ ही देर में उसके जिस्म ने तेज बुखार पकड़ लिया। इलियान ने उसकी पेशानी पर हाथ रखा तो उसकी आंखों में तशवीश उभर आई। या अल्लाह! वो बेख्तियार बड़बड़ाया और फौरन डॉक्टर को फोन मिलाने लगा, मगर बाहर शदीद बारिश के बाइस सिग्नल मुसलसल आ जा रहे थे। वो बार बार कॉल मिलाता रहा, फिर मोबाइल की स्क्रीन देखता और बेचैनी से रानिया की तरफ पलट आता। वो बुरी तरह कांप रही थी। इलियान चंद लम्हे उसे देखता रहा, फिर जैसे फैसला कर लिया वो उसके पहलू में लेट गया और उसे अपनी बाहों के हस्तार में लेकर उसके पुश्त सहलाने लगा। रानिया ने नीम बेहोशी की हालत में बेख्तियार उसके सीने से खुद को और करीब कर लिया। इलियान के बाजू उसके गिर्द मजीद मजबूत हो गए। चंद ही लम्हों में उसकी कपकपाहट कुछ कम हुई और उसके सीने से लगी पुरसुकून हो गई, मगर उसकी पेशानी अब भी तेज बुखार से दहक रही थी। इलियान खामोशी से उसे देखता रहा। जिस औरत को चंद घंटे पहले वो अपने करीब तक देखना नहीं चाहता था, उसके लिए अब उसकी सारी रात एक बेचैनी में गुजरने वाली थी। अगली सुबह रानिया की आंख खुली तो खिड़की से छन कर आती रोज सूरज की पहली किरण पूरे कमरे में फैल चुकी थी। रात की मूसलाधार बारिश थम चुकी थी, बाहर हर तरफ एक अजीब सा सुकून था। रानिया ने जरा सा पहलू बदला तो उसे अपने सर के नीचे किसी सख्त और गर्म चीज का एहसास हुआ। चंद लम्हे उसे समझ न आया वो कहाँ है। फिर जब उसकी नजर अपने गिर लिपटे मजबूत बाजू पर पड़ी तो उसकी आंखें पूरी तरह खुल गई। वो इलियान के सीने पर सर रखे सो रही थी। रानिया ने देखकर अपना सर जरा सा उठाया। इलियान अभी गहरी नींद में था। रात भर की परेशानी के बावजूद उसके चेहरे पर एक अजीब सा सुकून था। उसकी एक बाजू अब भी रानिया की गिल्द लिपटी हुई थी। रानिया के होंठों पर बेख्तियार मुस्कुराहट आ गई। उसे गुज़श्ता रात का एक एक लम्हा याद आने लगा। इलियान को उसे बारिश में बेहोश देखकर घबरा जाना, उसे अपनी बाहों में उठाकर अंदर लाना, उसके लिए उसके हाथों को अपने हाथों में लेकर गर्म करना, फिर पूरी रात उसे अपने करीब रखना। इसकी गाल शर्म से सुर्ख हो गए। उसी लम्हे इलियान ने करवट बदलने की कोशिश की और उसकी आंखें खुल गई। चंद लम्हे दोनों एक दूसरे को देखते रहे। रानी ने खामोशी तोड़ने के लिए जरा सा आगे होकर उसके रुखसारों पर हल्का सा बोसा दिया। गुड मॉर्निंग। इलियान ने एक लम्हे के लिए आंखें बंद की, जैसे खुद को याद दिला रहा हो कि वो उससे नाराज है। फिर उसे रानी को आहिस्तगी से खुद से अलग किया और बेड से उठ गया। रानिया भी उठकर बैठ गई। ज्यादा खुश होने की जरूरत नहीं है। रात तुम्हारी हालत खराब थी, डॉक्टर से राब्ता नहीं हो पा रहा था, इसलिए तुम्हें गरमाइश के लिए अपने पास लटाया। इसका ये मतलब नहीं कि मैंने तुम्हें माफ कर दिया है। रानिया चंद लम्हे उसे देखती रही। मैंने कब कहा आपने मुझे माफ कर दिया है? दिलियान ने पलट कर उसे देखा। तो फिर ये मुस्कुराहट किस बात की? रानिया बेड से उतरी और उसके पीछे जाकर खड़ी हो गई। बस इस बात की कि आप चाहे जितना मर्जी गुस्सा करें, मेरी फिक्र करना नहीं छोड़ सकते। ये कहते उसने अपने बाजू उसकी कमर के गिर्द लपेट दिए। इलियान का जिस्म एक लम्हे को तन गया। रानिया, छोड़ो मुझे। नहीं, मैं ऑफिस के लिए लेट हो रहा हूँ। तो होने थे। इलियान ने इसके हाथ हटाने की कोशिश की, मगर रानिया ने गिरफ्त मजीद मजबूत कर ली। आप मुझे जितना मर्जी डांट ले, मैं आपको छोड़ने वाली नहीं हूँ। इलियान ने चंद लम्हे खामोश रहकर सामने देखा, फिर उसके होंठों पर नहायत मध्यम सी मुस्कुराहट आई, जिससे रानिया देख न सके। तुम वाकई बहुत जिद्दी हो और आपको यही जिद्दी लड़की पसंद है। इलियान ने फौरन चेहरा सख्त कर लिया। अपनी खुशफहमी अपने पास रखो। रानिया हंसती। अच्छा जी। इस सुबह के बाद इन दोनों के दरमियान बहुत कुछ बदल गया था। ज़ाहरी तौर पर इलियान अब भी वही सख्त मिजाज और मगरूर शख्स था और अपनी मोहब्बत के इजहार करने की गुरेज करता। रानिया की हर बात पर एतराज़ करता, मामूली मामूली बातों पर उसे डांट देता, मगर रानिया अब उसके अल्फाज से ज्यादा उसके रवैये को समझने लगी थी। चंद ही दिनों में सुनसान घर में रानिया की मौजूदगी ने जैसे जिंदगी भर दी थी। सुबह रानिया ने नाश्ता मेज पर रखते हुए इलियान को आवाज दी। इलियान, नाश्ता तैयार है। इलियान मोबाइल हाथ में लिए डाइनिंग रूम में आया। मुझे देर हो रही है, पहले पहले नाश्ता कर लें, ऑफिस में कर लूंगा। रानिया ने फौरन उसके सामने प्लेट रख दी। नहीं। इलियान ने उसे घूरा। क्या मतलब नहीं? मतलब ये कि आप यहाँ बैठकर नाश्ता करेंगे, और अगर मैं ना करूँ तो मैं भी नहीं खाऊंगी कुछ। इलियान ने चंद लम्हे उसे देखा। तो मुझे ब्लैकमेल कर रही हो? रानिया ने मासूमियत से सर हिलाया। जी। इलियान ने गहरी सांस ली और कुर्सी खींच कर बैठ गया। रानिया के चेहरे पर फौरन फातहाना मुस्कुराहट आ गई। इतना खुश होने की जरूरत थी? मैं तो बिल्कुल खुश नहीं हूँ, तुम्हारे चेहरे से साफ नजर आ रहा है। वो दांत पीस कर बोला।
رانیہ ہنس پڑی اور اس کے سامنے بیٹھ کے الیان نے سر جھکا کر ناشتہ شروع کیا۔ کچھ لمحوں بعد رانیہ نے آہستہ سے پوچھا، اچھا بنا ہے؟ ٹھیک ہے، صرف ٹھیک؟ ہاں تو ٹھیک ہے، اگر اتنا ہی برا بنا ہے تو پھر کل سے نہیں بناؤں گی۔ الیان نے فوراً نتیں اٹھائی۔ میں نے کب کہا کہ برا ہے؟ حیرت انگیز لہجے میں اس نے پوچھا۔ رانیہ کے لبوں پر پھر سے فاتحانہ مسکراہٹ آ گئی۔ آپ نے ابھی کہا تھا صرف ٹھیک ہے، اس کا مطلب یہی ہونا کہ پسند نہیں آیا۔ الیان نے اسے گھورا۔ تم بحث کے بغیر کھانا نہیں کھایا جاتا؟ کھایا تو جاتا ہے پر ہضم نہیں ہوتا جب تک آپ کے ساتھ تھوڑے سے پنگے نہ لو۔ الیان نے بے اختیار سر جھٹکا، مگر اس کے چہرے پر چھپی دبی دبی مسکراہٹ رانیہ سے نہ چھپ سکی۔ وہ دھیرے سے مسکرا دی۔ شام کو الیان گھر لوٹا تو رانیہ حسب معمول دروازے پر موجود تھی۔ آپ آ گئے؟ ہاں، کوٹ دے، میں خود اتار لوں گا۔ آپ روز یہی کہتے ہیں اور روز مجھے زبردستی اتروانا ہی پڑتا ہے۔ رانیہ نے کہتے زبردستی کوٹ اتروایا۔ الیان نے اسے دیکھا۔ تمہیں ہر کام اپنی مرضی سے کرنا ہوتا ہے؟ جی، بہت خراب عادت ہے۔ آپ کو تو اچھی لگتی ہے۔ الیان نے جواب نہیں دیا، مگر بس ایک لمحے کے لیے اس کی آنکھوں میں ایسی نرمی آئی جسے دیکھ کر رانیہ مسکرا دی۔ اسی طرح ان دونوں کی چھوٹی چھوٹی نوک جھوک روزمرہ زندگی کا حصہ بنتی چلی گئی۔ وہ جان بوجھ کر اسے بولنے پر اکساتی تھی، وہ نہیں بھی بولنا چاہتا بحث کر کر کے اسے بولنے پر مجبور کر دیتی تھی۔ کبھی چائے پر بحث ہوتی تو کبھی کھانے پر، کبھی الیان کے دیر سے گھر آنے پر، اور آج پھر سے دیر سے آنے پر بحث شروع ہونے والی تھی۔ پچھلے 3 گھنٹوں سے انتظار کر رہی تھی اس کا، اور وہ 3 گھنٹے لیٹ تھا۔ آپ نے پھر مجھے بتائے بغیر اتنی دیر کر دی؟ میٹنگ تھی، ایک میسج نہیں کر سکتے تھے؟ مصروف تھا۔ اچھا، آئندہ میں بھی آپ سے بات نہیں کروں گی، کچھ بھی شیئر نہیں کروں گی، بہتر ہے، کم از کم میرے کانوں کو سکون ملے گا۔ ریئلی؟ یا؟ رانیہ منہ بنا کر وہاں سے چلی گئی۔ پھر واقعی کافی دیر تک وہ جب کمرے میں نہ آئی تو الیان خود اس کے پاس کچن میں چلا آیا۔ کیا کر رہی ہو؟ اس کے سوال کے جواب میں بھی اس نے کچھ نہ کہا تو وہ اچنبھے سے اسے دیکھنے لگا۔ بات کا جواب کیوں نہیں دے رہی؟ آپ نے کہا تھا مجھ سے بات نہ کیا کرو، کم از کم کانوں کو سکون ملے گا آپ کو۔ برا لگتا ہے نا میرا بولنا؟ تب نہیں بول رہی؟ الیان چند لمحے اسے دیکھتا رہا، پھر سرد لہجے میں بولا، ایسا تو نہیں کہا تھا میں نے، بات کو غلط مت دیا کرو۔ وہ چڑ گیا۔ رانیہ فوراً پلٹ کر اسے دیکھنے لگی۔ تو آپ مان رہے ہیں کہ آپ کو میرا بولنا، حق جتانا اچھا لگتا ہے؟ اس کی بات پر وہ چھپ رہا، پھر کچھ توقف کے بعد بولا، چائے تو بنا دو۔ رانیہ ہنس پڑی۔ وہ جانتی تھی الیان ابھی زبان سے کچھ نہیں بانے گا، مگر اب اسے اس کے لفظوں کی ضرورت بھی نہیں تھی۔ 2 مہینے گزر چکے تھے، 2 مہینوں میں ان کے درمیان جو خاموش فاصلے تھے وہ آہستہ آہستہ سمٹ چکے تھے، اور الیان جو کبھی رانیہ کو اپنی زندگی سے نکال دینا چاہتا تھا، اب اس کے بغیر چند گھنٹے گزارنا بھی مشکل محسوس کرنے لگتا تھا۔ اور دوسری طرف شمس بخاری نے سارا کچھ اپنے بیٹے کے نام کر دیا تھا، مگر قدرت نے انہیں سزا دینے کا سوچ لیا۔ اللہ پاک نے انہیں ایک بیٹے سے نوازا، مگر وہ بچہ عام بچوں جیسا نہیں تھا۔ اس کی سر پر قدرتی بہت بڑا رسولی نما کچھ تھا۔ ڈاکٹرز کا کہنا تھا ہو سکتا ہے آگے چل کر یہ بچہ اب نارمل ہو۔ پہلی بار دونوں کو احساس، انہوں نے جو گناہ کیا اس کی سزا انہیں دنیا میں مل چکی ہے۔ انہوں نے الیان سے معافی مانگی اور الیان نے انہیں معاف کر دیا تھا، اور یہ معاف کرنے سے الیان کے دل میں جو آخری گرہ تھی بے چینی کی، وہ بھی کھل گئی۔ آج اتوار کا دن تھا۔ الیان لاؤنج میں صوفے پر بیٹھا لیپ ٹاپ پر آفس کا کچھ ضروری کام نپٹا رہا تھا، جبکہ رانیہ کچن میں رات کے کھانے کی تیاری میں مصروف تھی۔ وقفے وقفے سے برتنوں کی کھنک اور اس کی مدھم سی گناہٹ لاؤنج تک آ رہی تھی۔ الیان بظاہر اپنی اسکرین میں مصروف تھا، مگر حقیقت یہ تھی کہ اس کی توجہ بار بار کچن کی طرف جا رہی تھی۔ اچانک دھڑام سے کسی بھاری برتن کے گرنے کی آواز آئی، اس کے فوراً بعد رانیہ کی ہلکی سی چیخ سنائی دی۔ الیان کے ہاتھ وہیں رک گئے۔ رانیہ! اس کی پکار پر دوسری طرف سے صرف خاموشی تھی۔ وہ فوراً لیپ ٹاپ بند کر کے اٹھا۔ اس کا دل کسی انجانے خوف سے دھڑکنے لگا۔ وہ تیزی سے کچن کی طرف بڑھا اور جیسے ہی دروازے کے اندر داخل ہو، اس کے قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔ رانیہ فرش پر بے ہوش پڑی تھی۔ رانیہ! وہ گھبرا کر اس کے پاس گھٹنوں کے بل بیٹھا اور اسے اپنی باہوں میں اٹھا لیا۔ اے، آنکھیں کھولو! اس نے اس کے رخسار تھپتھپائے۔ رانیہ میری طرف دیکھو پلیز! لیکن اس کی پلکیں ہونوس بند تھی۔ الیان کا چہرہ فک ہو گیا۔ یا اللہ، میری رانیہ کو کچھ نہ ہو۔ وہ اسے گود میں دیوانہ وار اٹھائے باہر کی طرف بھاگا۔ ہسپتال کی ایمرجنسی کے باہر الیان مسلسل چکر کاٹ رہا تھا۔ اس وقت وہ ایک ڈاکٹر کے منہ سے صرف 2 لفظ سننے کے لیے بے قرار تھا، وہ ٹھیک ہے۔ آخر کار دروازہ کھلا۔ ڈاکٹر باہر آئی تو الیان تقریباً دوڑتا ہوا ان کے سامنے پہنچا۔ ڈاکٹر، میری بیوی کیسی ہے؟ پہلے آپ ذرا پرسکون ہو۔ میں کیسے پرسکون ہو جاؤں؟ وہ اچانک میرے سامنے گر گئی تھی، آنکھیں بند تھی، کوئی جواب نہیں دے رہی تھی۔ ڈاکٹر پلیز مجھے سچ بتائیں، اسے کچھ ہوا تو نہیں ہے؟ ڈاکٹر نے اس کی گھبرائی ہوئی حالت دیکھی تو نرمی سے مسکرا دی۔ مبارک ہو مسٹر الیان، آپ باپ بننے والے ہیں۔ وہ جیسے سن ہی نہ سکا۔ میں؟ ڈاکٹر مسکرا دی۔ جی، رانیہ پریگننٹ ہے۔ الیان نے ایک لمحے کے لیے آنکھیں بند کر لی۔ اس کے چہرے پر ایسی مسکراہٹ آئی جو شاید رانیہ نے کبھی نہ دیکھی تھی۔ آنکھوں کے کنارے بھیگے۔ وہ بہت دھیمی آواز سے بولا، میرا بچہ؟ جی،
लियान ने दोनों हाथ अपने चेहरे पर फेरे और एक गहरी सांस ली। या अल्लाह तेरा शुक्र है। फिर अचानक उसके जहन में रानिया का चेहरा आया। वो फौरन पलटा। मैं उससे मिल सकता हूँ। कमरे का दरवाजा खुला। रानिया बेड पर नींद दराज थी, होश में आ चुकी थी और डॉक्टर उसे खुशखबरी सुना चुकी थी। इलियान अंदर आया तो रानिया ने नजरें उठाई। दोनों की नजरें मिली। रानिया की आंखों में शर्म थी, इलियान की आंखों में आंसू। वो आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ उसके पास आया और बेड के किनारे बैठ गया। कुछ लम्हे सिर्फ उसे देखता रहा, फिर उसने उसका हाथ अपने हाथ में लिया। रानिया। रानिया की आंखें भर आई। इलियान के होंठ कांपे। फिर उसका हाथ अपनी आंखों से लगा। मैं आज बहुत डर गया था। रानिया खामोश रही। मैंने जब तुम्हें फर्श पे पड़ा देखा ना, उसकी आवाज भर आ गई, तो एक लम्हे के लिए मुझे लगा जैसे मेरी रूह खींच ली हो। तुम बहुत अहम हो मेरे लिए। जिस लड़की से नफरत करने की कसम खाई थी वो चंद लम्हे रुका। उसी के बगैर सांस लेना भी मुश्किल हो गया है। रानिया की आंखों से आंसू बह निकले। वो उसके करीब झुका। तुम जानती हो मैंने तुम्हें कब चाहा था? रानिया ने नफी में सर हिलाया। जब तुम घबरा कर हर बात शेयर करने मेरे पास आती थी। रानिया की आंखों में हैरत धर आई। मगर बरसों पहले एक हादसे ने इस मोहब्बत को तवाना दरख्त बनने से पहले मुरझा दिया। मगर जब तुम सब छोड़कर मेरे पीछे इस्लामाबाद तक आ गई, उस रात जब तुम बारिश में मेरे घर के बाहर खड़ी थी, मैं खिड़की से तुम्हें देख रहा था, खुद को समझा रहा था मुझे तुम्हारी कोई परवाह नहीं। लेकिन जब तुम बेहोश होकर मेरी बाहों में गिरी थी ना, तब मुझे पहली बार समझ आया कि जिस शख्स को खोने का खौफ इंसान को अंदर से तोड़ दे, वो शख्स नफरत के काबिल नहीं होता, वो मोहब्बत होता है। वो बोलते बोलते जैसे थक गया। रानिया की आंखों में नमी के साथ मुस्कुराहट आ गई। फिर रानिया ने उसके सीने से लगते हुए आंखें बंद कर ली। और अब एक बात सुनो। क्या? आज से तुम अकेली नहीं हो। उसने आहिस्ता से अपना हाथ रानिया के पेट पर रखा। तुम्हारे अंदर मेरी पूरी दुनिया सांस ले रही है। मैं अपनी जिंदगी में बहुत कुछ खोया है रानिया। अपनी माँ, अपना सुकून, अपने लोगों पर से यकीन। लेकिन अब मैं तुम दोनों में से कुछ भी नहीं खोना चाहता। तो फिर वादा करें क्या? हम अपने बच्चे को कभी ऐसी नफरत विरासत में नहीं देंगे जो हमें मिली थी। तो उसे सिर्फ मोहब्बत मिलेगी। इलियान की आंखें भीग के उसने रानिया को अपनी बाहों में ले लिया। फादा। कुछ लम्हों तक दोनों खामोश रहे। फिर इलियान ने उसके कान के करीब सरगोशी की। आई लव यू माई डॉल। रानिया ने उसके सीने से लगे लगे मुस्कुराकर मगरूर अंदाज में जवाब दिया। मैं जानती हूँ। इलियान हंस पड़ा। इतना गुरूर? आपकी बीवी हूँ, कुछ तो आपसे सीखना था। इलियान ने उसे मजीद मजबूती से अपने हसार में ले लिया। और इस बार उनके दिल में ना कोई शक था, ना कोई अना, ना माची का कोई बोझ। सिर्फ मोहब्बत थी। उन दोनों की मोहब्बत की वो नन्ही सी निशानी जो उनकी जिंदगी में एक नई सुबह बनकर आई थी। खत्म शुद।